बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, एनटीएस की तरफ से आपको वंस अगेन अपने चैनल में वेलकम करता हूँ। फ्रेंड्स, आज इस न्यू वीडियो में, इस न्यू लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे जो पीपीएससी के ज़रिए से एक टेस्ट हो चुका है, पेपर हो चुका है लेक्चरशिप केमिस्ट्री के लिए, और ये टेस्ट था 1 नवंबर 2020 को। तो आज इसकी जो जनरल पार्ट है, इसमें जितने भी जनरल क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, इंटरेस्टिंग भी है, और इस तरह है कि जितने भी क्वेश्चन मैं अभी तक इस पर वीडियो बना चुका हूँ इससे वो थोड़े से वो मुख्तलिफ भी है। तो आइए लेट्स स्टार्ट करते हैं इसके क्वेश्चंस को। तो इसका जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, डायरेक्टर जनरल ऑफ आईएसपीआर का जो डायरेक्टर जनरल है इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है जनरल बाबर इफ्तिखार। ये इसका करंट डायरेक्टर जनरल है जो फरवरी 1 से 1 फरवरी 2020 से ये इस इदारे को ऑपरेट कर रही है। लेकिन इससे पहले जो मेरा फेवरेट था जिसका नाम है मेजर आसिफ गफूर, काफ़ी टैलेंटेड मैन था, इसको इसी ओहदे से हटाना नहीं चाहिए था क्योंकि इसके जो सक्सेस थे वो सब उसको देख रहे थे, और ये बहुत ही टैलेंटेड आदमी था। ये जनासिब गफूर 15 दिसंबर 2016 में इस दायरे से वाबस्ता रही और 31 जनवरी 2020 को इस ओहदे से हटाकर कोई और ओहदे उसको दिया गया था। ऑपरेशन आर्मी जो ऑपरेशन है उधर इसको ये ओहदा दिया गया है। लेकिन आपने यहाँ पर नोट करना है कि यहाँ पर जो करेक्ट ऑप्शन है जनरल बाबर इफ्तिखार है। क्वेश्चन नंबर 2, पेरेंट्स माउंटेन रेंज लोकेटेड इन। ये जो माउंटेन रेंज है ये कहाँ पर लोकेटेड है? तो याद रखना ये लोकेटेड है इंग्लैंड में। तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है इंग्लैंड का। जो बाकी में जो यहाँ पर जो डिटेल दे चुका हूँ, ये डिटेल इसलिए है कि ये फेमस चेंज या फेमस हिल्स ये रेंज है जो सेपरेट करते हैं नॉर्थ वेस्ट ऑफ इंग्लैंड को फ्रॉम यूकॉशर और नॉर्थ ईस्ट ऑफ इंग्लैंड को। तो ये दोनों उसको ये जो पहाड़ी सिलसिला है या माउंटेन रेंज है ये नॉर्थ वेस्ट और ईस्ट इंग्लैंड को, नॉर्थ ईस्ट इंग्लैंड को सेपरेट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, मैंग्रोव ट्रीज फाउंड इन। अब ये जो क्वेश्चन है कि मैंग्रोव ट्रीज कहाँ पर पाए जाते हैं, तो ये ऐसा वर्ड इसके कंट्री नाम मैंने बहुत सर्च कर दिया लेकिन मुझे मालूम नहीं हुआ। तो इसका जो करेक्ट रिजल्ट हो सकता है तो यहाँ पर है मैंग्रोव अकर वर्ल्ड वाइड। ये कई बार भी वर्ल्ड वाइड में ये अकर होते हैं, लेकिन इसके लिए जो कंडीशन है वो ट्रॉपिक एंड सब ट्रॉपिक कंट्रीज है। तो अगर ऑप्शन में इस तरह गिवन था जैसे ट्रॉपिकल कंट्री है या सब ट्रॉपिक कंट्री है तो तभी आप इससे सिलेक्शन कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 4, हज़रत मूसा सल्लम क्रॉस विच रिवर। हज़रत मूसा सल्लम ने कौन से रिवर को क्रॉस किया था? तो उसका नाम था रेड सी या इसको दरिया नील भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 5, बॉडी सेंटर क्यूब सेंटर एज ऑफ। ये क्वेश्चन है कि बॉडी सेंटर क्यूब फिगर एज बॉडी सेंटर क्यूब, जिसके बॉडी में एक एटम होता है, बाकी साइड से ये जो एटम्स होते हैं इनमें 8 ऐसे क्यूब इसके साथ जॉइन होते हैं, तो इस एटम का ये 1/8 पार्ट है। तो ओवरऑल इसमें जो नंबर ऑफ एटम होते हैं वो ये 2 होते हैं। तो यहाँ पर करेक्ट रिजल्ट बॉडी सेंटर क्यूब के लिए ये यहाँ पर ऑप्शन ये जो फिगर्स है ये बॉडी सेंटर क्यूब की फिगर्स है। क्वेश्चन नंबर 6, कंप्लीट द सीक्वेंस। अब ये जो सीक्वेंस है ये वाउल नंबर का सीक्वेंस है, तो UOI, तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है E, तो आपने यहाँ पर E लिखना है। क्वेश्चन नंबर 7 कहते हैं सेकंड लार्जेस्ट रिवर ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान का जो सेकंड लार्जेस्ट रिवर है उसका नाम क्या है? तो पाकिस्तान का सबसे जो फर्स्ट लार्जेस्ट रिवर है वो इंडस है, जिसकी जो लेंथ है 3180 किलोमीटर है, जबकि सेकंड नंबर पर है सतलज जिसके जो लेंथ है 1450 किलोमीटर है। क्वेश्चन नंबर 8, गाजी उद्दीन थम। अब गाजी उद्दीन कौन था और ये इसका जो टर्म है कहाँ पर वाक़ है? तो गाजी उद्दीन एक बेसिकली कारपेंटर का बच्चा था जो
پھانسی پر چڑھایا گیا تھا 31 اکتوبر 1929 کو. یہ اس لیے اس کو پھانسی دیا گیا تھا کہ انہوں نے ایک ہندو کی مرڈر کی تھی، اور اس ہندو کی مرڈر اس لیے کی تھی کہ اس ہندو نے ایک بک لکھا جس کا نام تھا رنگیلا رسول. آپ وسلم کے بارے میں گستاخی، نعوذ باللہ، وسلم کے بارے میں گستاخی کی، تو اس کے باعث پر انہوں نے غازی الدین نے اس ہندو کو اس کا مرڈر کر دیا، اس کو قتل کر دیا گیا تھا. اور اس کے بعد قائد اعظم نے خود اپنے ہاتھوں سے اس کو گریو میں اس کو دفن کر دیا تھا، جبکہ قائد اعظم اس کا جو وکیل تھا، خود اس کے جو کیس تھا اس کو لڑایا گیا تھا. کوشچن نمبر 9 کہتے ہیں سب سے بڑا سول ایوارڈ آف پاکستان کا سب سے جو بڑا سول ایوارڈ، اس کا نام ہے نشان پاکستان. نشان پاکستان یہ پاکستان کا سب سے بڑا سول ایوارڈ ہے. یہ انٹروڈیوس ہوا تھا 19 مارچ 1957 کو. کوشچن نمبر 10 اسپک اینڈ اسپین ایڈیم مینز. یہ جو ایک ایڈیم ہے اس کا مطلب ہے کلین، ویری کلین اینڈ نیٹ، اس کا مطلب ہے. کوشچن نمبر 11 محمد بن قاسم واز خلیفہ آف. محمد بن قاسم کس کا بھتیجا تھا؟ تو حجاج بن یوسف کا بھتیجا تھا. کوشچن نمبر 13 گڈنی جانسن از دا نیولی الیکٹڈ پریزیڈنٹ آف وچ کنٹری. یہ گڈنی جو جانسن ہے یہ کس کنٹری کا نیولی الیکٹڈ پریزیڈنٹ ہے؟ تو یہ ہے آئس لینڈ کا الیکٹڈ پریزیڈنٹ، جبکہ یہ 2016 میں اور اس کے بعد 2020 میں ری الیکٹڈ ہوا آئس لینڈ کے پریزیڈنٹ کی ایز اے پریزیڈنٹ آف آئس لینڈ. یہ 2020 میں دوبارہ منتخب ہوا. کوشچن نمبر 14 وچ گیس ڈائریکٹلی انوالوڈ ان گرین ہاؤس ایفیکٹ. گرین ہاؤس ایفیکٹ میں کون سا گیس ہے جو ڈائریکٹلی انوالو ہے؟ وہ کاربن ڈائی آکسائڈ ہے. تو یہاں پر کریکٹ رزلٹ ہے CO2. کوشچن نمبر 15 اوزون ڈپلیشن ڈیو ٹو. اوزون کا جو ڈپلیشن ہے یہ کس لیے یہ ڈپلیشن ہو رہی ہے؟ تو یہ ہے کلورو فلورو کاربن کی وجہ سے، جو جنرلی یہ ریفریجریٹر میں یوز ہوتے ہیں، اور یہ عالمی طور پر یہ اس کو بین کیا گیا ہے. اور اس کا کام ہے کہ یہ جو کلورو فلورو کاربن ہے یہ ایکچولی جو اوزون جو لیئر ہے اور O3 ہے ایکچولی اس کو ریڈیوس کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے جو الٹرا وائلٹ ریڈیشن ہے اوزون لیئر اس کو ایبزارب کرتے ہیں، اس کو ہمارے ایٹماسفیئر میں اندر داخل نہیں ہونے دیتے ہیں. تو اسی اوزون لیئر کو یہ کلورو فلورو کاربن اس کو ریڈیوس کرتے ہیں، اسی لیے اس میں شگاف پڑ سکتے ہیں، اور یہ جو الٹرا وائلٹ ریڈیشن ہے ہمارے ایٹماسفیئر میں آ سکتے ہیں. یہ الٹرا وائلٹ ریڈیشن کافی خطرناک ہے، اس کی انرجی بہت ہائی ہے، اور یہ ہیومنس کے لیے سے خطرناک ہے. اس میں یہ جو اسکن کینسر ہے یہ اس میں انسانوں میں سے ایک اسکن کینسر ہو سکتے ہیں. کوشچن نمبر 16 شیپ آف واٹر ڈراپلیٹ ڈیو ٹو. یہ جو شیپ آف ڈراپلیٹ ہوتے ہیں یہ اسپیریکل ہوتا ہے، تو یہ کیوں ہوتا ہے؟ تو یہ سرفیس ٹینشن کی وجہ سے یہ اسپیریکل ہوتے ہیں.